अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं ABN डिजिटल। आज हैरान कुन तौर पे वो अपोजिशन और हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा में जो गुज़िश्ता हफ्ते तक सेनेट के इंतखाबात के हवाले से 6-5 के फॉर्मूले पर इत्तेफाक कर चुकी थी। हुकूमत अपनी 2 सीट्स कंसीड कर चुकी थी अपोजिशन को, और इतना खुशगवार माहौल में जहाँ पर एक दूसरे को मुबारकबाद दी जा रही थी और इस हद तक कंसेंसस नज़र आ रहा था। आज ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई जाती है खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ती और बिगड़ती हुई एक जो अमन अमान की सूरत हाल है उससे मुतालिक, लेकिन अपोजिशन उसका बॉयकॉट करती है। गुज़िश्ता 2 रोज़ से ही ये बाज़गश्त थी और जो ये सुनाई दे रहा था अपोजिशन की जानिब से, जो कहा जा रहा था कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। अगरचे वो ज़रूर हुकूमत की ज़िम्मेदारी होती है, लेकिन हमने 2014 में भी जब सानिया APS हुआ तो हमने तमाम पॉलिटिकल एंटिटीज़ को, तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं मुल्क के, उनको हमने एक पेज पे देखा। हमने APC भी बुलाते हुए देखी। हमने उसके हवाले से फिर NAP एक तश्कील दिया गया, वो नेशनल एक्शन प्लान के, जिसके तहत हमने दहशतगर्दी का जड़ से ख़ात्मा करना था। काफ़ी हद तक तो हम ओवर द ईयर्स हम उस पर काबू पा भी चुके थे, लेकिन फिर से ये अफरीत मुल्क को इस वक्त खोखला करने के दर पे है। और जिस तरह से हमारे दुश्मन अनासिर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिशों में मसरूफ़ है, सर तोड़ कोशिशें की जा रही हैं, और दहशत गर्दों को जिस तरह से फैसिलिटेट और उनको स्पॉन्सर, उनको फाइनेंस किया जा रहा है, बहुत तो हमने जवाब 2 माह कबल भी दिया था उन दुश्मन अनासिर को। जो आपने देखा कि पाक भारत कॉन्फ्लिक्ट के दौरान जिस किस्म का मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान ने दिया, लेकिन बावजूद उसके दहशतगर्द सर उठा रहे हैं, दोबारा से रीऑर्गेनाइज होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और उसके लिए बहुत ज़रूरत, अशद ज़रूरत है कि तमाम सियासी जमातें एक पेज पे हमें नज़र आएँ। क्यों नहीं हो सक रहा है, और हर मामले को उस पर पॉइंट स्कोरिंग क्यों नज़र आती है, उस पर सियासत होती हुई क्यों दिखाई देती है? क्या खैबर पख्तूनख्वा की अपोजिशन को नहीं ज़रूरत कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को बेहतर बनाने में अपना कोई रोल प्ले करे? जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म, और हमेशा से सेंटर में भी, क्योंकि यही तवक्कुआत रखी जाती हैं, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अगर खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन के साथ इस हद तक अलाइन हो सकती है, तो सेंटर में बतौर अपोजिशन वो क्या इन्हीं सियासी जमातों के साथ जो इस वक्त वफाक में बरसर इक़्तिदार है, ट्रेजरी बेंचेस पे हैं, इनके साथ क्या वो मुज़ाकरात के ज़रिए मुल्की मामलात को और मुल्की जो अवामी मसाइल हैं उनको आगे लेकर बढ़ने के लिए उनका हल तजवीज़ करने के हवाले से क्या वो एक साथ एक टेबल पे, एक मेज़ पे नहीं बैठ सकते? और बार बार हर सियासी जमात का जो रुख है वो उस पावर हाउस की तरफ क्यों होता है कि जहाँ पर उनको लगता है कि तमाम इख्तियारात मौजूद हैं? मामलात को हल कौन करेगा? शाहिद हकर अब्बासी साहब हमारे प्रोग्राम में गुज़िश्ता रोज़ से, और उन्होंने जिस तरह से कहा कि जो करप्शन से भरपूर और सिफारिश से पाक एक पाकिस्तान का उन्होंने हवाला दिया। उन्होंने कहा सिर्फ एक ही अच्छी चीज़ हुई है ओवर द ईयर्स, और वो ये है कि सिफारिश कल्चर ख़त्म हो गया इस मुल्क से। अब पैसे देकर हर काम हो जाता है। आपको अगर गवर्नेंस करवानी हो, आपको डेवलपमेंट करवानी हो, पुलिस का काम हो, या फिर इंसाफ हासिल करना हो, आप पैसे दीजिए। जितना पैसे आप देंगे आपको उतना ही फौरी तौर पे इंसाफ भी मिलेगा और तमाम आपके मसाइल भी हल हो जाएंगे। ये हमें क्या बता रहे हैं? किस पाकिस्तान का नक्शा शाहिद खाकान अब्बासी साहब बता रहे हैं? वो पाकिस्तान के जिसके हवाले से हम हुकूमती दावे तो बहुत सुनते हैं कि हमने मईशत को बहुत बेहतर कर दिया, इकनॉमिक नंबर्स इंप्रूव कर गए हैं, हालात उसके बड़े बरक्स नज़र आते हैं। हालात हमारे सामने क्या हैं कि ग्लोबल आज को जो चीनी की प्राइसेस है उसमें कमी नज़र आती है। आलमी मार्केट में हमें तेल की कीमतों में $100 तक जो है वो कमी दिखाई देती है, लेकिन बावजूद उसके $100 तक चीनी की प्राइसेस में जो पर टन हमें कमी नज़र आ रही है। और इवन हमारे जो ऑयल प्राइसेस की जहाँ पे मैं बात कर रही हूँ कि ऑयल प्राइसेस में भी हमें खातिर ख्वाह कमी दिखाई दे रही है, लेकिन बावजूद उसके हमारी लोकल मार्केट में हम मुसलसल एक बोझ आवाम तक मुंतकिल कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमतें मुसलसल बढ़ाई जा रहे हैं। जब हम रिलीफ भी दे सकते थे तो हमने प्राइसेस को बरकरार रखा, ये कह के कि बलूचिस्तान में सड़क बनानी थी, सो इसलिए रिलीफ पास ऑन नहीं किया जा सकता। लेकिन जब आलमी मार्केट में ये कीमतें कम हो रही हो तब भी हमारे पास कोई जवाज़ नहीं है कि हम मुसलसल आवाम पे एक बोझ मुंतकिल करते नज़र आए। पासपोर्ट्स की जो हमें बार बार एक डराया धमकाया उन पाकिस्तानियों को जो इस वक्त दीगर ममालिक में बैठे हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जब वो बाहर ममालिक में एहतजाज करते हैं तो उनको ये डराया धमकाया जाता है कि उनके जो पासपोर्ट्स हैं वो मनसूख कर दिए जाएंगे। मनसूख मेरे ख्याल से करना तो अब शायद फैसिलिटेट करना उन तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को, क्योंकि वो मुसलसल हमें जिस किस्म की एक ना सिर्फ कैपिटल फ़्लाइट बल्कि जो असाइलम सीकर्स है, लोग भी मुल्क छोड़ छोड़ के जो जा रहे हैं, उनकी तादाद में बेतहाशा इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान के पासपोर्ट की जो रैंकिंग है वो 96 नंबर पे है। हम जंगज़दा जो ममालिक हैं उनसे बस कदरे बेहतर हमारी शायद रैंकिंग है, लेकिन ये बहुत ही अलार्मिंग कंडीशंस हैं। असाइलम सीकर्स जो इमिग्रेशन ले रहे हैं, लोग जो मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, जो ब्रेन ड्रेन मुल्क में हो रहा है, अब वो किन हालात की वजह से हो रहा है? हमारी मेरे ख्याल से जो हुकूमत है
ریاست پاکستان کو یہ گیج کرنے کی ضرورت ہے کہ ملک لوگ چھوڑ کے جانے پر مجبور کیوں ہو رہے ہیں. اگر تو ہم نے اتنا کنڈیوسو ان کو ماحول دیا ہے جہاں پر ہم خود بھی خواہش مند ہیں کہ ملک سے باہر بیٹھا سرمایہ کار ملک میں آ کے سرمایہ کاری کرے گا, ہم نے اس کو اتنا اچھا ماحول دے دیا ہے, کوئی ریڈ ٹیپزم نہیں ہے, کوئی ریگولیشنز کا ان کو سامنا نہیں ہے, مواقع ہی مواقع ہیں, ان کو بہت اپرچونٹیز کا سامنا ہے. تو ہم سب سے پہلے تو ہمیں اپنے لوگوں کو یہاں پر ان کے لیے کنڈیوسو ماحول بنانا ہے, ہم نے اسٹیبلٹی ملک میں لے کر آنی ہے. ہمیں بار بار 3-4 سال سے بتایا جا رہا ہے کہ ہم اسٹیبلائزیشن پہ فوکسڈ ہے. بجٹ بھی ہم اناؤنس کرتے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم اسٹیبلائزیشن پہ فوکس کر رہے تھے. تو 3-4 سال میں جہاں پہ ہماری معیشت ہمیں نوز ڈائیو کرتی ہوئی دکھائی دے, بالکل ڈکلائننگ ایک ٹریجیکٹری پہ نظر آئے, سو ہم کیا اقدامات کر رہے ہیں اور کیا ہمیں واقعی میں اس پہ ریفلیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پولیٹیکل جو ایک کیوس ہے اور ایک ایگزاسشن کا ماحول ہے جہاں پر اپوزیشن وہ احتجاجی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے 5 تاریخ کو باقاعدہ طور پر. آج بھی اس حوالے سے جو تحریک تحفظ آئین پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر جو سینئر قیادت ہے ان کے ساتھ ایک جو مشترکہ پریس کانفرنس ہوئی, اس میں جو لائے عمل کا اعلان کیا گیا. 31 جولائی اور 1 اگست کو یہ آل پارٹیز کانفرنس اسلام آباد میں منعقد کرنے جا رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا چند ماہ قبل ان کے لیے ایک نیشنل ڈسکورس یہ منعقد کرنا بڑا مشکل ہو گیا تھا. ہوٹل تک ان کو اجازت نہیں دی جا رہی تھی کہ کسی ہوٹل میں یہ سارے اکٹھے ہوں. سو لہٰذا یہ آل پارٹیز کانفرنس میں کیا لائے عمل طے پایا جائے گا. اور 5 تاریخ کو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بھی آج اس طرح سے اعلان کیا کہ 5 تاریخ کو جو احتجاجی تحریک ہوگی, لیکن پہلے ہی غور خان صاحب بتا رہے ہیں کہ مرکز جو ہے وہ اسلام آباد نہیں ہوگا, ملک گیر وہ احتجاج ہوگا. تو جب آپ کہتے ہیں کہ اسلام آباد مرکز نہیں ہوگا, دیٹ مینس کہ حکومت کو بالکل کمفرٹیبل کر دیا گیا ہے. حکومت کو ویسے بھی ڈر خوف نہیں ہے. حکومت کہتی ہے 26 نومبر کے بعد PTI تو ایٹ لیسٹ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی احتجاجی تحریک یا کوئی بھی دھرنا یا کوئی بھی جلسہ یا ایسے کسی بھی پوزیشن میں پاکستان تحریک انصاف نظر نہیں آتی. پاکستان تحریک انصاف نے اگرچہ مینار پاکستان پہ جلسہ کرنے کی انہوں نے اجازت مانگی ہے, اپلیکیشن دی ہے. ملک کا آپ المیہ دیکھیں کہ ایک احتجاج کرنا جو کہ احتجاج آئینی حق ہے ہر سیاسی جماعت کا, ہر اس شخص کا کہ جو اپنے حقوق کے لیے وہ مطالبہ کرتا ہے ریاست سے, وہ احتجاج کر سکتا ہے. لیکن احتجاج کے لیے اس ملک میں پاکستان میں اجازت کی ضرورت ہے. اور جب تک گزشتہ روز جیسے طارق فضل چودھری صاحب ہمارے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ جب تک مطمئن نہیں کر دیتے وہ انتظامیہ کو تب تک اجازت نہیں ملے گی. 5 اگست کو لہٰذا بھرپور احتجاج کریں گے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہہ رہے ہیں, اور اگر حکومت نے ہمیں روکا تو اس کی ذمہ دار خود حکومت ہوگی. کس قسم کا ایک سیناریو بنے گا, لائے عمل اسٹریٹجی ابھی تک PTI کی طرف سے تو بہرحال کوئی سامنے نظر نہیں آتی. دوسری طرف آج آل پارٹیز کانفرنس جو لا اینڈ آرڈر سچویشن پہ بات ہو رہی تھی جس کا اپوزیشن نے بوائیکاٹ کیا خیبر پختونخوا میں, اس کے حوالے سے میں ضرور بات کرتی چلوں. علی امین گنڈاپور صاحب جہاں پر انہوں نے لٹرلی ایک 2 ٹوک انداز میں انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ان کے صوبے میں آپریشن کی وہ اجازت نہیں دیں گے, کسی بھی صورت نہیں دیں گے. اس حوالے سے علی امین گنڈاپور صاحب کا کہنا ہے کہ دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خلاف صوبے میں ڈرون استعمال نہیں ہوگا, کوئی بھی آپریشن نہیں کرنے دیا جائے گا. لیکن محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ وہ کہتے ہیں اور انہوں نے ٹویٹ کیا ہے, ٹویٹ میں وہ لکھتے ہیں کہ دہشت گردوں کے خلاف تمام وسائل استعمال ہوں گے. یعنی کہ ایک 2 ٹوک جواب صوبے کے چیف ایگزیکٹو کو دیا گیا ہے وزیر داخلہ, وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے. دوسری بات جو محسن نقوی صاحب نے اپنی ٹویٹ میں کی ہے, دوسری ٹویٹ میں وہ یہ کی ہے کہ انہوں نے بلکہ سوال انہوں نے ریز کیا ہے کہ ایک اہم صوبائی عہدیدار DI خان میں طالبان کو کتنے پیسے ہر ماہ دیتا ہے. یہ سوال کس کی طرف وہ ڈائریکٹ کر رہے ہیں. DI خان سے تعلق تو 2 بڑے پرومیننٹ شخصیات ہیں, ایک جو صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہے وزیر اعلیٰ ہے, اور دوسرے گورنر جو صوبے کے ہیں وہ بھی DI خان سے تعلق رکھتے ہیں. سو طالبان, اور آج ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور صاحب گڈ طالبان کا ذکر کر رہے تھے, اور گڈ طالبان کے حوالے سے جہاں پر علی امین گنڈاپور صاحب نے خود بھی یہ بات کہی کہ گڈ طالبان کو کون سپورٹ کرتا ہے, اور باقاعدہ انہوں نے ادارے کے حوالے سے تنقید کی اپنے اسٹیٹمنٹس میں. تو اور انہوں نے ساتھ ساتھ فرنٹیئر کانسٹیبلری کو جو ایکسٹینشن اور جو اس کو کنورٹ کیا گیا ہے فیڈرل کانسٹیبلری پہ, اس پر بھی انہوں نے اعتراض عائد کیا. سو اور افغانستان کے حوالے سے انہوں نے کہا یہ اسحاق ڈار صاحب اور جو وزیر داخلہ محسن نقوی ہیں وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں. وہ کرکٹ میچ کے حوالے سے وہ ضرور اپنا رول پلے کر سکتے ہیں, وہ فلائی اوور بنانے میں اپنا رول پلے کر سکتے ہیں, لیکن وہ ہمارے صوبے کے معاملات کے حوالے سے وہ بات نہیں کر سکتے. سو یہ معاملہ, یہ ٹف, یہ واقعی میں کیا جینوئن اس وقت ہے, یا پھر اس کے پس پشت جس طرح وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب, وہ علی امین گنڈاپور صاحب ان کے لیے قابل قبول ہیں جو بند کمروں میں ان کے ساتھ جب میٹنگز کرتے ہیں اور مکھن کے ٹرک لے کر آتے ہیں, وہی گنڈاپور صاحب ان کے لیے قابل قبول ہیں.